अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की वीडियो आजकल का जो माहौल है इसमें बहुत ही अहम है। थंबनेल पे लिखा है छोटी छोटी कामयाबियों पर बहुत खुश हुआ करें। खुशी और गम इंसान के अंदर होता है। इंसान की परसेप्शन उसे बाहर लाकर उसका अजहार करती है। अल्लाह ने ज़िंदगी सहल और आसान नहीं बनाई, इसमें बेपनाह मुश्किलात हैं। हर शख्स के लिए मुश्किलात की नौइयत और इंटेंसिटी यानी शिद्दत मुख्तलिफ होती है। इन मुश्किलात को चीर कर इनमें से निकल जाना खुशी का बायस है। इसे कामयाबी भी कहते हैं। लेकिन हर इंसान ये सारा कुछ करने के बावजूद खुश नहीं होता। नतीजतन उसको ज़िंदगी की मुश्किलात मज़ीद मुश्किल लगना शुरू हो जाती हैं। इससे उसकी जिस्मानी सेहत पर मनफी असरात मुरतब होते हैं और वो ज़िंदगी की दौड़ में अमूमन पीछे रह जाता है। जिन अशिया के पीछे हम भाग रहे होते हैं उसकी हकीकत क्या है? मैं आपको एक छोटा सा वाक़या बताता हूँ। आप ख़ुद समझ जाएंगे कि किस चीज़ की कितनी अहमियत है। ये एक बादशाह और एक मजज़ूब के दरमियान मुकालमा है। बादशाह जंगल में शिकार खेल रहा था। उसे एक मजज़ूब शख्स को देखा तो उसका दिल चाहा कि मैं इससे गुफ्तगू करूं। जाहो जलाल के साथ उस मजज़ूब शख्स को अपने करीब तलब किया। बादशाह की गुफ्तगू तमाम हुई तो मजज़ूब शख्स ने 2 सवाल पूछने की इजाज़त चाहिए। इजाज़त मिली तो पहला सवाल ये था, बादशाह सलामत, आप रेगिस्तान में जा रहे हैं, पानी ख़त्म हो गया है, आपको शदीद प्यास लगी है, आपके हल्क में कांटे चुभना शुरू हो गए हैं, यहाँ तक कि आँखों में खुश्की ड्राइनेस जो है वो महसूस होना शुरू हो गई है। पानी का दूर दूर तक कहीं नामो निशान नहीं। इतने में एक घोड़सवार आता है, उसके पास पानी है। बादशाह के करिंदे उससे पानी मांगते हैं तो घोड़सवार कहता है कि 1 प्याला पानी की कीमत बादशाह की आधी सल्तनत है। मजज़ूब शख्स बादशाह से पूछता है कि आपको ये सौदा मंजूर होगा? बादशाह ने जवाब दिया, बिलाशुबा मैं इसे मंजूर कर लूँगा। इसके बाद बादशाह कहता है, दूसरा सवाल पूछो। मजज़ूब शख्स कहता है कि आपने पानी पी लिया, बादशाह आपको पेशाब की हाजत हुई, लेकिन पेशाब निकल नहीं रहा। वक्त के साथ तकलीफ़ बढ़ती जा रही है। एक तबीब को तलब किया जाता है तो उसने कहा, मेरे पास दवा है, लेकिन उसकी कीमत बादशाह की आधी सल्तनत है। क्या आप ये सौदा मंजूर कर लेंगे? बादशाह ने बिला तामुल कहा, यकीनन मैं मंजूर कर लूँगा। मजज़ूब शख्स ने कहा, बादशाह सलामत, आपका जाहो जलाल जिस सल्तनत के सबब है उसकी कीमत पानी का 1 प्याला और तबीब से दवा की 1 पुड़िया है। नाज़रीन, ये वाक़या हमें बताता है कि इंसान की सेहत सबसे अहम है। आप देखें, जब लोग बीमार होते हैं तो इलाज पर अपना सब कुछ लगा देते हैं। औरतें अपना जेवर बेच देती हैं, बाज़ औक़ात मोटरसाइकिल, गाड़ी और घर तक बेचने की नौबत आ जाती है। लेकिन सेहत को हासिल करने के लिए इंसान हर किस्म की तगदौ करता है, कर्ज़ा लेता है, दूसरों के पास जाता है, जो कुछ है बेच देता है। सेहतमंद रहने के लिए खुश रहना बहुत ज़रूरी है। खुश रहना ऐसी स्टेट ऑफ माइंड है जो आपके जिस्म के तमाम ऑर्गन्स को बेहतरीन तरीके से फंक्शन करने में मदद देती है। ये आपके एटीट्यूड पर मुनहसर है कि जो कुछ इस दुनिया में आपके साथ हो रहा है
یا آپ کے ماحول میں ہو رہا ہے اس کو آپ کیسے پرسیو کرتے ہیں۔ جس کو آپ تبدیل کر سکتے ہیں اس کے لیے کوشش کریں۔ جو آپ کی دسترس سے باہر ہے اور آپ پر اثر انداز ہو رہا ہے اس کو اگنور کرنے کی کوشش کریں، بلکہ شعوری کوشش کریں، اور چھوٹی چھوٹی کامیابیوں پہ بہت خوش ہوں۔ جب ہم خوش ہوتے ہیں تو ہمارے برین میں ایک حصہ، ایک کیمیکل جس کا نام ڈوپامین ہے، وہ ہمارے نروس سسٹم میں بھیج دیتا ہے، جس سے ہمارے تمام جسم میں صحت مند اثرات مرتب ہوتے ہیں اور ہمارا رویہ مثبت ہو جاتا ہے۔ آج کل والدین اپنے بچوں کی تعلیم کے بارے میں بہت فکر مند رہتے ہیں۔ فرسٹ آنے کی ریس لگی ہوئی ہے۔ میں اپنے طویل تجربہ کی روشنی میں آپ کو یہ سجیسٹ کروں گا کہ بچوں کو مقابلہ کی ریس سے باہر نکالیں۔ بچوں کو صرف اچھے نمبر لینے کے لیے موٹیویٹ کریں۔ ان کا مقابلہ کسی اور سے نہیں بلکہ بچہ اپنے آپ سے کرے۔ بچے پاس ہوں، بہت زیادہ نمبر نہ بھی لیں تو ان کو اپریشیٹ کریں۔ گھر میں کھانا بنائیں، ایک کیک بھی لے آئیں۔ یہ خوشی ان کو اتنا زیادہ موٹیویٹ کرے گی کہ اگلے امتحان میں وہ یقیناً زیادہ نمبروں سے کامیاب ہوں گے۔ ناظرین، اگر آپ ایک نئی قمیض لے کے آتے ہیں اور اس کو پہنتے ہیں تو خوش ہوں، اور اسپاؤس، میاں ہو یا بیوی، جو بھی کوئی نئے کپڑے پہنے، ایک دوسرے کی تعریف کریں۔ عبادت کریں، عبادت میں خوشی محسوس کریں۔ جو کچھ بھی آپ کے کنٹرول میں نہیں اس پر مت کوڑیں۔ مثلاً آج کل بجلی غائب ہی رہتی ہے، لوگ ورک فرام ہوم کر رہے ہوتے ہیں، آپ کے بچے کمپیوٹر پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، آپ کے لیے بہت مشکل ہوتی ہے، بجلی کا غیر منصفانہ بل آتا ہے، بے شمار ٹیکس شامل ہوتے ہیں۔ دل جلانے کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ آپ ان پہ قابو نہیں پا سکتے۔ یہ سوچیں کہ سب کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے۔ آج کل بے روزگاری بہت ہے۔ فیکٹریوں میں ورکرز کو دنوں کے نوٹس پہ نکالا جا رہا ہے۔ ایک نہیں، پورے پاکستان میں پچھلے چند مہینوں میں لاکھوں ورکرز جو ہیں ان کو نوکریوں سے نکالا گیا ہے۔ اگلے روز میرے مالی کے بیٹے کو، جو کہ ایک فیکٹری میں کام کرتا ہے، نکال دیا گیا۔ حیرت انگیز طور پر میرے مالی نے مجھ کو کہا، سر جی، بیچارہ فیکٹری کا مالک تو بہت اچھا ہے لیکن اس سے تو کوئی کام ہی نہیں مل رہا۔ ناظرین، یورپین ملکوں میں بھی آج کل نوکریوں کا یہی حال ہے۔ خوش رہنے کے لیے آپ پریکٹس کریں، جو حالات ہیں ان کو سمجھیں۔ ناظرین، آج کل گرمی ہے نا، اگر آپ کو ٹھنڈا پانی اپنی پسند کا مل جائے اور آپ پئیں تو خوش ہو جائیں۔ یہ ایٹیچیوڈ آپ کی صحت کو بہت اچھا رکھے گا۔ صحت اچھی ہے تو آپ اپنی صلاحیتوں کو بہتر طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ بہت ذہین ہیں، ٹیلنٹڈ ہیں، لیکن آپ کی صحت اچھی نہیں تو اس ذہانت اور ٹیلنٹ کا کیا فائدہ؟ ایٹیچیوڈ بدلیں، خوش رہنے کی مشق کریں، چھوٹی چھوٹی اچیومنٹس کو بھی معمولی نہ سمجھیں، دل بھر کے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ اللہ آپ کے اس رویے کی وجہ سے آپ کو بہت نوازے گا، انشاءاللہ۔